अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में मैं आपको अंज़ार एजुकेशनल वेबसाइट को इस्तेमाल करने के बारे में एक क्विक इंट्रोडक्शन दूंगा। वीडियो में हम देखेंगे कि आपने अंज़ार एजुकेशनल वेबसाइट के अंदर लॉगिन कैसे करना है, वहाँ पे अपने आप को रजिस्टर कैसे करना है, और किसी कोर्स के अंदर एनरोल कैसे करना है, और किसी कोर्स के अंदर आपने एग्ज़ाम कैसे देना है। अंज़ार एजुकेशनल वेबसाइट एक वेबसाइट है जिसे आप किसी भी अपने डेस्कटॉप या मोबाइल पे किसी ब्राउज़र में खोल सकते हैं। क्रोम, फायरफॉक्स, इंटरनेट एक्सप्लोरर। ये स्क्रीन पे आपको यूआरएल नज़र आ रहा है lms.ansar.org। ये एलएमएस आप किसी भी ब्राउज़र में, ये यूआरएल आप किसी भी ब्राउज़र में लिखेंगे तो अंज़ार एजुकेशनल वेबसाइट वहाँ पर ओपन हो जाएगी। ये अभी आपके सामने होम पेज हमारी एजुकेशनल वेबसाइट का है। यहाँ पे आप अगर ऑलरेडी आपका अकाउंट है, आपने बनाया हुआ है, तो आप अपना यहाँ पे यूज़र नेम और पासवर्ड लिख कर लॉग इन कर सकते हैं। और अगर आपने ऑलरेडी अकाउंट नहीं बनाया हो, आप फर्स्ट टाइम यहाँ पर आ रहे हैं, तो आप ये क्रिएट न्यू अकाउंट वाली ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जब आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपको एक ये यूज़र रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा। इसके अंदर ये तमाम मालूमात जो मैंडेटरी हैं, फील्ड्स वो रेड में हैं, बाकी फील्ड्स ऑप्शनल हैं। इन ऑप्शनल फील्ड्स को भी अगर आप एंटर कर देंगे तो वो हमारे लिए इजी होगा आपसे रब्ता करना, या आपके बारे में मालूमात हमें फर्दर मिल जाएंगी। ये टाइम के लिए मैंने यहाँ पे ये सारी फील्ड्स ऑलरेडी फिल कर दी हैं। यूज़र नेम, पासवर्ड, ईमेल एड्रेस, फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, सिटी, कंट्री, नेशनैलिटी, एज, एजुकेशनल क्वालिफ़िकेशन। ये फील्ड्स ऑप्शनल हैं, लेकिन ये कॉन्टैक्ट नंबर और जेंडर ये मैंडेटरी हैं। और इसके बाद आप क्रिएट माय न्यू अकाउंट पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने से आपको ये बता रहा है कि एन ईमेल शुड हैव बीन सेंट टू योर एड्रेस, जो आपने ईमेल एड्रेस दिया है। और उस आप ने जो ईमेल एड्रेस दिया है वो आप अपना ईमेल बॉक्स खोलें। ये क्लिक करने के चंद मिनटों के अंदर ही, 4-5 मिनट के अंदर आपको अपने इनबॉक्स के अंदर वो ईमेल आ जानी चाहिए। यहाँ पे मैंने अपने इनबॉक्स को रिफ़्रेश किया तो ये ईमेल यहाँ पे आ गई हुई है। अगर आपको चंद मिनट के अंदर ये ईमेल नहीं आती तो आप अपना स्पैम वाला फ़ोल्डर भी चेक कर लें, क्योंकि कभी कभी ये ईमेल स्पैम में भी जा सकती है। इस ईमेल के अंदर ये एक लिंक है। अगर ये लिंक यहाँ पे क्लिक हो सकता है तो यहीं पे इसे क्लिक कीजिए। अगर ये क्लिक नहीं हो सकता तो आप इसको एक नए टैब में ओपन कर लें। इसको जब आप नए किसी टैब में ओपन करेंगे या वहाँ पर कॉपी करके वहाँ से पेस्ट करेंगे तो ये मैसेज आ जाएगा आपको ऑलरेडी कि योर रजिस्ट्रेशन हैज़ बीन कन्फर्म्ड, कंटिन्यू। अब ये अंज़ार एजुकेशनल वेबसाइट के ऊपर मैं अपने यूज़र नेम के साथ लॉगिन हो गया हूँ। यहाँ से मैं अभी अगर लॉग आउट हो जाऊँ तो मैं उसी यूज़र नेम पासवर्ड को यूज़ करके दोबारा लॉगिन कर सकता हूँ। ये वही यूज़र नेम और पासवर्ड जो मैंने रजिस्ट्रेशन के वक्त रखा था उसको मैं यूज़ करके यहाँ पर लॉगिन कर गया हूँ। जी, यहाँ पर आप टॉप राइट साइड पे आपका नाम डिस्प्ले हो रहा होगा। नीचे हर यूज़र की एक पर्सनल डैशबोर्ड होती है। आप अपनी प्रोफाइल इन्फॉर्मेशन जो आपने शुरू में एंटर की थी उसको देख सकते हैं, बाद में अपडेट करना हो। आप अपने ग्रेड्स दे सकते हैं, अगर कोई मैसेजेस आपको आए अपनी प्रेफरेंसेस, और यहाँ से आप लॉग आउट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको आपकी मैसेजेस और नोटिफिकेशंस यहाँ पे इंडिकेट होंगे। ये लेफ़्ट साइड पे मेन्यू है। इसको क्लिक करने से मेन्यू ओपन हो जाएगा लेफ़्ट साइड से, और इसको क्रॉस करने से मेन्यू वापस चला जाएगा। ये मोबाइल व्यू में भी इसी तरह नज़र आएगा। यहाँ पे भी होम, डैशबोर्ड, कैलेंडर और प्राइवेट फाइल्स हैं। अच्छा, इस वेबसाइट पे जब आप नीचे जाएंगे तो ये अमूमन जो कोर्सेज़ करंट चल रहे होंगे वो इस पॉपुलर कोर्सेज़ की कैटेगरी में आपको नज़र आ जाएंगे। इससे नीचे ये बाकी तमाम कोर्सेज़ यहाँ पर लिस्टेड हैं। यहाँ पर भी, और आप फर्दर कोर्सेज़ देखना चाहते हैं तो कोर्स कैटेगरी वाइज यहाँ पर लिस्टेड हैं। इनके अंदर आप क्लिक करें तो इनफैक्ट कोर्स इससे ज़्यादा हैं। आप यहाँ से पे क्लिक करें तो हर कैटेगरी के अंदर आपको कोर्स नज़र आ जाएंगे। अभी आपने ये वजूद बारी ताला
اور توحید کے دلائل پہ مبنی کورس کے میں اگر اپنے آپ کو انرول کرنا ہے تو آپ اس پر کلک کریں گے. یہ وجود باری تعالیٰ کا کورس کا ہوم پیج اوپن ہو جائے گا. اس میں آپ نے کورس میں شامل ہونے کے لیے آپ نے یہ انرول می کا بٹن پریس کرنا ہے. یہ میں نے اس کو پریس کروں گا تو میں اس کورس کے اندر ابھی انرول ہو گیا ہوں. اگر ایکسیڈنٹلی آپ کسی غلط کورس میں انرول ہو گئے ہیں تو آپ یہاں پہ یہ جو ایک ویل آ رہا ہے یہاں پہ اس پہ کلک کر کے آپ ان انرول می فرام اس کورس سے ان انرول بھی ہو سکتے ہیں. جب آپ کسی کورس میں انرول ہو جائیں گے تو اس مینیو کے اندر یہاں پہ آپ کو اس کورس کی فردر یہ سیکشنز جو ہیں وہ آپ کو مینیو چینج ہو جائے گا. آپ کو کورس کے فردر سیکشن سارے کے سارے نظر آ رہے ہیں. تمام کورسز جو ہیں یہ کورسز کے اندر ملٹیپل لیسنز ہیں. یہاں پہ کورس کی جنرل انفارمیشن اگر کورس کے بارے میں کوئی ہے یہ اس کے ملٹیپل لیسنز ہوں گے جو یہاں پر نظر آ رہے ہیں. ہر لیسن پہ کلک کرنے کے بعد لیٹ سے آپ نے کہ یہ پہلا لیسن جو ہے یہ آپ نے اس کا جو کورس کانٹینٹ ہے وہ آلریڈی پڑھ لیا ہے تو آپ اس پر کلک کریں گے. یہاں پہ اگر کورس کانٹینٹ کچھ کورسز میں یہاں پہ ڈسپلے ہو رہا ہوگا آپ اس کو پڑھ لیں, دیکھ لیں, ڈاؤن لوڈ کر لیں یا استعمال کر لیں. اور ہر سیکشن کے بعد کوئی نہ کوئی ایگزام, کوئز, اسائنمنٹ وغیرہ کورسز کے اینڈ پہ ہوتی ہے. یہاں پہ ایک کوئز ہے. اب میں نے لیٹ سے کہ یہ سیکشن آلریڈی پڑھ لیا ہے اور اس کے اینڈ پہ میں نے یہ کوئز میں شامل ہونا ہے. کوئز میں شامل ہونے کے لیے میں یہاں پر کلک کروں گا تو یہ کہہ رہا ہے کہ آپ ابھی کوئز کو اٹیمپٹ کرنا چاہتے ہیں یا نہیں, تو میں اس کو کلک کروں گا اٹیمپٹ کوئز ناؤ. اس کوئز کے بارے میں آپ کو کوئک بتا دوں, یہ ٹاپ پہ آپ کو پتہ لگ رہا ہے کہ فی الحال آپ مائی کورسز وجود باری تعالیٰ اور توحید کے دلائل کے اندر وجود باری تعالیٰ سیکشن 1 میں ہے اور اس کے اندر آپ اس کا کوئز نمبر 1 کر رہے ہیں. یہ بتا رہے ہیں کہ آپ کوسچن نمبر 1 ہے یہ ابھی تک آپ نے آنسر نہیں کیا, اس کا 1 مارک ہے. یہ اوپر سوال ہے اور یہ اس کے نیچے چوائسز ہیں جو اس کے آنسرز ہیں. میں اس کو ذرا بڑا کر دیتا ہوں آپ کو نظر آ جائے. یہاں پہ بھی آپ کو ایک نئی اس کوئز میں ٹوٹل 10 کوسچنز ہیں. یہ ابھی آپ کوسچن نمبر 1 پر ہیں. آپ اس کوسچن کو پڑھیں اور اس کا جو آنسر ہے لیٹ سے اس کا آنسر یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس کا آنسر سوال ہے کہ مذہب اپنی اساس میں کن چیزوں کو اپیل کرتا ہے. تو پہلی آپشن ہے عقل و فطرت, دوسری عقل اور تیسری صرف فطرت. یہ دونوں کو آپ کے ذہن میں اگر یہ جواب صحیح ہے تو آپ اس کو کلک کریں. اس کے بعد آپ نیکسٹ کوسچن پہ جائیں. جب آپ نیکسٹ کوسچن پہ جائیں گے تو یہ پھر آپ یہیں پہ اگلا سوال آ جائے گا, اسی طرح اس کو بھی آنسر کریں. یہ آپ کو انڈیکیٹ کرے گا کہ پچھلا کوسچن آپ نے آنسر سیو ہو گیا ہے. اگر آپ ڈائریکٹلی کسی باقی اس طرح آپ تمام سوالوں کو جب کر لیں گے تو آپ لاسٹ کوسچن پر پہنچ جائیں گے. لاسٹ کوسچن کو سالو کرنے کے بعد آپ یہ فنش اٹیمپٹ اس پہ کلک کریں گے, یا پھر اگر آپ کا کوئی کوسچن رہ گیا ایک دفعہ یہاں پہ دیکھ لیں کہ آپ نے تمام سوال حل کر لیے ہیں. اگر رہ گیا ہے تو آپ ان کے اوپر یہاں سے ڈائریکٹلی بھی واپس جا سکتے ہیں. جب آپ دیکھ لیں کہ یہ تمام کوسچن آپ کے اٹیمپٹ ہو گئے ہیں تو اس کے بعد آپ پھر یہاں پر اب یہ میں اس کورس کو جلدی سے وقت کی بچت کے لیے یہاں پہ فنش اٹیمپٹ کر رہا ہوں. جب آپ فنش کریں گے تو یہ آپ کے سامنے ایک سمری آ جائے گی جس میں وہ بتائے گا کہ آپ نے کون کون سے آنسرز دیے ہیں اور کون سے نہیں دیے ہیں. وہ یہاں پر بھی آپ کو نظر آ رہا ہے اور یہاں پر بھی آ جائے گا. اگر آپ نے کوئی رہ گیا ہے تو آپ واپس اس کے اوپر جا کر دوبارہ یہاں سے اس کے اوپر جا کر اس کو آنسر کر دیں. جب آپ نے سب کو کر دیے ہیں تو پھر آپ سبمٹ آل اینڈ فنش کر دیں کہ میں اب یہ ایگزام ختم کر دیا ہے. جب آپ ختم کریں گے تو ایک آنسر رزلٹ آپ کے سامنے اسی وقت آپ کا کوئز مارک ہو جائے گا. رزلٹ آپ کو ڈسپلے یہاں پہ بھی ہو رہا ہے. یہ میرے چند جو ٹھیک جوابات تھے اور باقی غلط تھے یا ان اٹیمپٹڈ تھے. تو یہ کوئز کو کرنے کا طریقہ تھا. واپس میں ابھی ہوم پہ جانے کے لیے آپ یہاں پر کلک کر دیں یا کہیں بھی ہوم یہاں پر ہوم پر کلک کر دیں یا اس مینیو میں ہوم پر کلک کر سکتے ہیں آپ. ابھی کیونکہ آپ نے اس کورس میں رجسٹرڈ ہیں تو آپ کو مائی کورسز کے اندر یہ کورس نظر آئے گا. اور آپ اگر اپنے ڈیش بورڈ پر جائیں گے تو وہاں پر آپ کو یہ آپ کے ڈیش بورڈ میں آپ کو بتا رہے ہیں آپ کی کوئی آپ کا اسکیجول میں ہوتا ہے کہ آپ کی کوئی اسائنمنٹ وغیرہ ہے, اور کورسز میں آپ کو یہ بتائے گا کہ یہ آپ کا ایک کورس ہے کرنٹلی.
इन प्रोग्रेस, यानी ये कोर्स आपका चल रहा है। इस कोर्स के अंदर आप जब कोर्स के दौरान में अगर देखना चाहते हैं कि कोर्स के अंदर आपकी प्रोग्रेस कितनी है, तो आप अगर ग्रेड पर क्लिक करें तो ये कोर्स के जितने सारे असाइनमेंट्स या सेक्शंस हैं ये आपको ओवरऑल बताएगा कि ये इसके पहले क्विज़ में मेरे 30% मार्क्स आए हैं, और जब आप कोर्स कंप्लीट कर लेंगे तो ये सारों के अंदर इसकी मार्किंग भी आ जाएगी और आपको कोर्स का टोटल रिज़ल्ट यहाँ पे नज़र आ जाएगा। अगर कोई क्विज़ या सेक्शन आपसे रह गया है तो वहाँ पर जाकर आप उसको मुकम्मल कर सकते हैं। ये वेबसाइट के फुटर में ये कुछ लिंक्स हैं, जो ये हमारी अंजार की इंग्लिश वेबसाइट का लिंक है, अंजार की उर्दू वेबसाइट का लिंक है, और ये हमारे कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं, ये हमारी सोशल मीडिया के पेजेस के यहाँ पर लिंक्स हैं। आप इस वेबसाइट को मोबाइल में भी यूज़ कर सकते हैं। जब मोबाइल में खोलेंगे तो ये तकरीबन इसी तरह नज़र आएगी और आप इसको मोबाइल में भी आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर वेबसाइट के इस्तेमाल में आपको किसी भी किस्म की मुश्किल दरपेश हो या आपको मज़ीद कोई मालूमात हासिल करना चाहते हो तो अपने कोर्स के कोऑर्डिनेटर या कोर्स इंस्ट्रक्टर से आप ईमेल या व्हाट्सएप पे ज़रूर रब्ता कीजिए। शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच, खुदा हाफिज़।